अगर आप भी उम्रा में जाने का इरादा कर रहे हैं तो हम आपको ले आए हैं हावड़ा पिलखाना, जहां कारवाने उम्रा टूर्स एंड ट्रेवल्स ने अपना नया दफ्तर ओपन किया है और कहा कि मक्का और मदीना के ज़ियारत के लिए ये कारवां अब चल चुका है। प्रीमियम सर्विसेज और A1 फैसिलिटी के साथ हम उम्रा के सफ़र पर ले जाएंगे और मस्जिद हरम के नज़दीक बेहतरीन होटल के साथ साथ लजीज खाना भी प्रोवाइड किया जाएगा। ओपनिंग के मौके पर कई खुसूसी मेहमान भी मौजूद थे और सभी ने बरकत की दुआओं से नवाजा और कहा कि 3 दोस्तों के मजबूत इरादों का ये बेहतरीन सफ़र शुरू हो चुका है। अब ये कारवां मक्का और मदीना के ज़ियारत के लिए मखसूस है। कारवाने उम्रा टूर्स एंड ट्रेवल्स के जानिब से कहा गया कि हम ज़ायरीन को बेहतरीन होटल्स और खाने पीने के साथ साथ आब ज़मज़म और गिफ्ट्स भी देंगे। बताते चलें कि कारवाने उम्रा टूर्स एंड ट्रेवल्स का ये दफ्तर 80 नंबर पिलखाना सेकंड लेन हावड़ा में स्थित है। यहाँ आपको टूर्स एंड ट्रेवल्स की तमाम सर्विसेज मिलेंगी। अगर आप भी उम्रा में जाने के ख्वाहिशमंद हैं तो आप ज़रूर राब्ता कर सकते हैं। आइए सुनते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। दरअसल हम लोग कुछ साल पहले उम्रा करने गए, हम 2 दोस्त, और वहाँ हमने लोगों के एक जमघटे को देखा, ग्रुप ऑफ पीपल को देखा कि वहाँ पर जो है कई तरह के ट्रैवल्स हैं जो लोगों की खिदमत अंजाम दे रहे हैं उम्रा करने वालों के लिए। तो हमारे दिल में भी एक जज्बा हुआ कि एक तो ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत है और साथ ही साथ अगर हम इसके खादिम बन जाएं तो अजर सवाब डबल हो जाएगा। तो इस मकसद के तहत हम लोग कई दिनों से लगे रहे कि एक हम लोग उम्रा टूर एंड ट्रैवल्स खोलें जिसके ज़रिए हम जो है हाजियों की खिदमत को अंजाम दे सकें। और ये सिलसिला लगभग 2 साल से चल रहा है और हम 3 दोस्त बहुत दिन से इस बारे में गुफ्तगू कर रहे थे और आखिरकार अल्लाह के शुक्र से हम लोगों ने अब जो है ये कारवाने उम्रा टूर एंड ट्रैवल्स के नाम से एक ट्रैवल कायम कर दिया, जिसका मकसद ये है कि हाजियों की खिदमत करना जितने अच्छे सर्विस अच्छे सहूलत के साथ हो सके। और ये कारवाने उम्रा जिसका आज इफ्तिताह हुआ है, इसका मकसद है कि लोगों को इसके बारे में जानकारी हो कि सरजमीन हावड़ा के पिलखाना में एक टूर एंड ट्रैवल्स का आगाज़ हुआ है जो हाजियों की खिदमत के लिए खोला गया। और यहाँ पर आज के दिन जो है ये पैकेज रिवील हुआ है कि ये जो हमारा जो पैकेज रहेगा ये 1,10,000 का पैकेज रहेगा, जो अगले महीने नवंबर के तीसरे हफ्ते में इंशाअल्लाह एक पहले ट्रिप हमारे ग्रुप लेकर जाएगा। तो हम ये चाहते हैं कि सोशल मीडिया के ज़रिए और कई तरीके से लोगों को इस बारे में मालूम चले कि उनके हावड़ा में ये टूर एंड ट्रैवल्स कायम हुआ है जो हाजियों की खिदमत के लिए बनाया गया है। और ये कारवाने उम्रा सिर्फ जो है इसका मकसद हाजियों की उम्रा करना ही नहीं है, बल्कि इस्लाम के जहाँ जहाँ निशानियाँ मौजूद है दुनिया के कई इलाकों में। देखिए असल ये है कि कारवां का मतलब है ग्रुप ऑफ पीपल कि, और ये ग्रुप ऑफ पीपल को हम चाहते हैं कि दुनिया के उस कोने तक पहुँचाया जहाँ तक अल्लाह के रसूल की निशानियाँ, अल्लाह के नबी की निशानियाँ मौजूद है, अल्लाह के निशानात मौजूद है। तो आहिस्ता आहिस्ता ये कारवां बढ़ता रहेगा और दुनिया के हर इलाके में इंशाअल्लाह ये कारवां खिदमत करेगा। और साथ ही साथ ये आजकल जो है बहुत से लोगों को प्रॉब्लम होता है रेलवे टिकट बनाने के लिए या एयरवेज टिकट बनाने के लिए और आधार कार्ड पैन कार्ड के लिए। तो उनको अगर यहाँ बनाना हो तो हम पासपोर्ट बनाने के लिए, तो उनकी आसानी के लिए भी ये टूर एंड ट्रैवल जो है उनकी खिदमत को अंजाम देगा। देखिए बहुत से लोग हैं, बहुत से तरह के पैकेज हैं जो जिनको अच्छा जिस तरीके से लगता है वो उस तरीके से पैकेज निकालते हैं। कोई कम दर्जे के निकालते हैं। देखिए हर तरीके के लोग मौजूद हैं, कोई अपर क्लास है, कोई मिडिल क्लास है, कोई लोअर क्लास है। क्या फैसिलिटीज आप उसमें देंगे? हमारे फैसिलिटीज़ ये है कि हम जो है मस्जिद हरम से जस्ट अराउंड 400 मीटर जो है होटल देंगे और उसके साथ साथ जो है 3 टाइम मील देंगे। और उसमें मील में भी जो है बहुत सी चीज़ें इंक्लूड रहेगी। 3 टाइप के फ्रूट्स रहेंगे और 2 टाइप के जो भी मीट्स रहेंगे, मटन हो या चिकन हो, ये इस तरीके के रहेगा। और साथ ही साथ हाजियों के लिए गिफ्ट भी है, आराम है, जमजम है, जाए नमाज है, तरह और बहुत से गिफ्ट है हाजियों के लिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद आतिफ खान है।
اصل میں یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. سب سے پہلی چیز بزنس تو ہے ہی، ساتھ میں یہ بہت بڑی خدمت ہے جو ہم لوگوں نے یہ رسک لیا ہے. دوسری چیز بہت دنوں سے ہم لوگوں کے دل میں یہ چل رہا تھا کہ ایک ٹریول ہم لوگ بھی کھولیں. بہت سارے پیکیجز ہوتے ہیں، کوئی 70 میں لے جا رہا ہے، کوئی 80 میں لے جا رہا ہے، سنتے تھے. تو پھر اس کے بارے میں ہم لوگ ڈیٹیل سے پتہ کرنے کی کوشش کی کہ یہ وجہ کیا ہے جو کم پیکیج زیادہ پیکیج کے میں سب لوگ لے جاتے ہیں. تو پھر ہم لوگ پہلے اس پہ مطلب ریسرچ کیے تو پھر پتہ چلا کہ کم میں تو لے کر چل جائیں گے، بہت ساری مطلب مصیبتوں کے سامنا بھی کرنا پڑتا ہے ٹریولرس کو. بعض ریل بھی دیکھنے کو آیا ہے جس میں باقاعدہ ٹریول کو گالیاں دے رہے ہیں. تو اس لیے اس کے نتیجہ یہ ہے کہ کم پیسے میں لے جاتے ہیں. تو دوسری چیز یہ ہے کہ وہ بھی اپنے طرف سے صحیح ہے، کیونکہ اگر آپ کو کم پیسے میں چاہیے تو وہ خدمت بھی کم دیں گے اور اپنے کچھ بچانا بھی ہے کیونکہ بزنس بھی ہے. تو ہم لوگوں نے اس لیے 1-10 کے پیکیج اس لیے نکالا ہے تاکہ یہ پیکیج میں آپ کو تمام طریقے کی سہولیات دیا جائے، کیونکہ آپ اپنے ایک موٹا رقم ہمیں دے رہے ہیں اس بھروسے کے ساتھ کہ وہاں جانے کے بعد آپ لوگ پورا کا پورا میرے ساتھ سپورٹ کریں. انشاءاللہ کاروان عمرہ وہاں پر ہی آپ کا ہم وقت ساتھ رہے گا. ہم وقت ساتھ رہنے کے ساتھ ساتھ آپ کو ہر چیز کی گائیڈ لائن کرائے گا. وہاں جو نشانیاں ہیں، جو پرانی چیزیں ہیں، حضور کے بہت ساری چیزیں ہیں، جہاں کیا ہوا، جنگیں ہوئی، کیا قبرستانیں ہیں، وہ سب نشانیوں کو بتایا جائے گا. اور مکے سے قریب، مدینے سے قریب رکھا جائے گا. قریب رکھنے کی سہولت یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جب دل کرے آپ آرام سے ہوٹل جائیں فریش ہو کر، اور ایک شاندار ہوٹل گھستے ساتھ مطلب روح تازہ ہو جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام ہے احتشام، اور یہ جو کاروان عمرہ کے جو نام کے بارے میں ہے، وہ اصل میں کارواں کو بولتے ہیں دا گروپ آف پیپل، چلنے کو. اور ہمارے جو ساتھی ہیں، 3 دوست ہیں، ہم لوگ نے مل کر کے یہ طے کیا تھا کہ ہم لوگ سب ساتھ مل کر کے ایک ایسا گروپ کو تیار کرنا ہے جو کہ عمرے میں جائے. لیکن جو ہمارے فیس ویلیو ہے، جیسے ہمارے جو والد صاحب ہیں وہ شپ و جہاں مسجد کے امام ہیں، ایک فیس ویلیو ان کا ہے. اسی طریقے سے یہاں ہم لوگ کا اپنا گھر بھی ہے، خود کا ان کے وہ ہم لوگ گھر ہے. اسی طریقے سے یہ ہمارے جو بھائی ہیں عاطف خان صاحب، ان کے بھی ابا ابھی جو وہ انتقال کر چکے ہیں، اور وہ بھی بہت مشہور آدمی تھے، مشہور و معروف آدمی تھے. تو ہمارا جو فیس ویلیو اور ان کے ابا کے یہ جو ان کا ہیرا کا کاروبار ہے، تو ہم لوگ تینوں کا جو فیس ویلیو ہے یہ اس بات کی گواہی دیتا ہے انشاءاللہ. اور جو حاجی ہمارے ساتھ جائیں گے یا ہم پہ جو ہے وہ کوئی ذمہ داری دیں گے تو ہم اس ذمہ داری کو پورے کریں گے. اور ہمیں جو رقم دیں گے عمرہ کرنے کے لیے، اس کو ہم لوگ نہ لے کر بھاگیں گے، نہ ہم کسی فراڈیہ سے ہمارا تعلق ہے، نہ ہم ایسا کچھ کریں گے. انشاءاللہ اگلے مہینے جو ہے نومبر کے تیسرے ہفتے میں جو ہے پہلا کاروان روانہ ہو جائے گا. آپ جو ہے ہمارا جو ہے ساتھ دیں، ہم پر بھروسہ کریں، اور وہاں پر انشاءاللہ آپ کو جو ہے اچھے سے اچھی سہولیات دی جائیں گے. اور وہاں پر جو ہے آپ کو عبادت کرنے میں کسی طریقے سے تکلیف نہیں ہوگی، کیونکہ مقصد وہاں پر ہے عبادت کرنا. اور جب تک انسان پورے طریقے سے اس کو آرام نہیں ملے گا، وہ وہاں پر عبادت نہیں کر پائے گا. تو اچھے طریقے سے ہوٹل دینا، اسی طریقے سے میل دینا، طرح طرح کی سہولیات حاجیوں کو دینا، یہ ہمارا مقصد ہے. اور انشاءاللہ ہم اس پر پورا اتریں گے. جی ہمارا بھی سروس یہی رہے گا، ہم ساتھ ہمیشہ ہمہ وقت جو ہے حاجیوں کے ساتھ رہیں گے اور ان کی خدمات کو طرح طرح کے طریقے سے انجام دیتے رہیں گے.